अस्सलाम वालेकुम मतियुल्लाह जान। MJTV पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और ख़ास तौर पे इसके चेयरमैन इमरान खान पे बहुत ही बुरा वक्त आ गया है। सूरत हाल इतनी नाजुक हो गई है PTI और इमरान खान के लिए कि आज इमरान खान ने अस खुद ही एक 10 रुकनी कमेटी बनाने का इशारा दिया है और कहा है कि मैं अलग हो जाता हूँ तहरीक इंसाफ से और एक 10 रुकनी कमेटी के साथ हुकूमत मुज़ाकरात कर ले। मगर ये ऐलान और ये ख़ुद को तहरीक इंसाफ से अलग करने की और फ़ैसला साजी के हवाले से अलग करने की जो बात है, ये बेवजह नहीं है। इसकी दो वजूहात हैं जो आज ही के दिन कुछ वाक़यात हुए हैं जिनकी वजह से तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान को ये इंतहाई इक़दाम उठाना पड़ा। सबसे बड़ी बात और अहम बात तो हम देख रहे थे कि बहुत तेज़ी से जो तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा हैं वो पार्टी को छोड़ रहे हैं, सियासत को छोड़ रहे हैं। और कल हमने देखा डॉक्टर शीरी मुज़ाहिरी और आज तो तहरीक इंसाफ के जो रूह रवान थे या जिनको आँख और कान कहते हैं, तर्जुमान थे फवाद चौधरी, उन्होंने भी बाकायदा तहरीक इंसाफ से अलग होने का ऐलान किया, बल्कि सियासत ही छोड़ने का ऐलान किया। मगर इसके अलावा दो वजूहात। सबसे पहला जो वजह बनी वो वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ का एक बयान था जो तहरीक इंसाफ के लिए बड़ा ख़तरनाक बयान था। वो ये था, ख्वाजा आसिफ ने कहा कि जो कुछ 9 मई को हुआ, फ़ौजी तनसीबात पे हमले हुए, उसके जो शवाहिद सामने आ रहे हैं उससे तो ये लगता है कि तहरीक इंसाफ ने बतौर एक सियासी जमात एक मनसूबा साजी के तहत मुनज़्ज़म अंदाज में फ़ौजी तनसीबात पे हमले किए और करवाए। ये बहुत ही संगीन बात थी और ख्वाजा आसिफ ने यह भी कहा कि इसी बुनियाद पे, इन शवाहिद की बुनियाद पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लग सकती है, उसको बैन किया जा सकता है, इस जमात को कालादम करार दिया जा सकता है। अब कानूनी सूरत हाल ये है कि ये फ़ैसला किसी भी वक्त आइन के मुताबिक वफाकी हुकूमत कर सकती है कि कोई भी सियासी जमात अगर दहशत गर्दी में मुलव्वस है, पाकिस्तान की सालमियत और यकजहती के ख़िलाफ़ मनसूबा साजी करती है या उस पर अमलन कोई ऐसी कार्रवाइयाँ करती हैं तो उसको वफाकी हुकूमत एक नोटिफिकेशन, एक डिक्लेरेशन के ज़रिए फ़ौरी तौर पर बैन कर सकती है। मगर उसमें शर्त यह है कि उस पाबंदी के लगने के 15 दिन के अंदर उस सियासी जमात के ख़िलाफ़ एक रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट में भेजना होगा और फिर सुप्रीम कोर्ट का जो फ़ैसला होगा वो हतमी फ़ैसला होगा। अब कानूनी सूरत हाल ये है कि जब किसी भी सियासी जमात के ऊपर पाबंदी लगती है या उसको कालादम करार दे दिया जाता है और ज़ाहिर बात है 15 दिन बाद सुप्रीम कोर्ट ने फिर उसका हतमी फ़ैसला देना होता है, तो फिर उसके जितने भी अरकान होते हैं उस जमात के, वो 4 साल के लिए नाअहल हो जाते हैं। एक तो अगर वो जमात कौमी असम्बली में या सूबाई असम्बलियों में नुमाइंदगी रखती हैं तो वफाकी हुकूमत के इस डिक्लेरेशन के फ़ौरन बाद वो तमाम अरकान सूबाई और कौमी असम्बली जो हैं अपनी रुकनीत खो देते हैं और ना सिर्फ रुकनीत खो देते हैं बल्कि आइंदा 4 साल के लिए नाअहल भी उसी वक्त हो जाते हैं। और फिर उनकी ये नाअहली जो है उसको फ़ौरी तौर पे सुप्रीम कोर्ट में ये मामला भेज दिया जाता है और फिर उनकी 4 साल की नाअहली मशरूत हो जाती है सुप्रीम कोर्ट के हतमी फ़ैसले से। तो जो ही वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने यह ऐलान किया कि तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लग सकती है, तो इसका मतलब तो यही था कि जो तहरीक इंसाफ में रहेगा वो 4 साल के लिए सियासत से आउट भी हो सकता है। और वो इसलिए भी कि अब बज़ाहिर जिस किस्म के शवाहिद आ रहे हैं, जो ऑडियो रिकॉर्ड आ रहा है, एविडेंस आ रहा है, लोग खुद गवाहियाँ दे रहे हैं, विटनेसेस भी पेश हो रहे हैं और हमने सुना कई लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तहरीक इंसाफ के लीडरान ने, उन्होंने ये कहा कि उनकी पार्टी को कहा गया था, उनके कारकुनों को कहा जा रहा था कि GHQ की तरफ मार करो। अगर इस तरह के ऑडियो वीडियो रिकॉर्ड आ जाते हैं और फिर गवाहान भी आ जाते हैं तो फिर सुप्रीम कोर्ट के पास भी कोई चारा नहीं होगा सवाए इसके कि वो जो रेफरेंस वफाकी हुकूमत ने भेजा है उसको मंजूर करते हुए सियासी जमात पे पाबंदी लगा दें। सियासी एतबार से बड़ी बदकिस्मती की बात होगी, बहुत अफसोस की बात होगी। हमारी तारीख़ भरी पड़ी है इस तरह की सियासी इंतकामी कार्रवाइयों के हवाले से, मगर ये सिर्फ सियासी इंतकामी कार्रवाई शायद नहीं है। 75 साल तारीख़ में पहली बार किसी सियासी जमात के कारकुनों ने फ़ौजी तनसीबात पे, फ़ौजी इदारों पे, इंस्टॉलेशन पे हमले किए, जलाओ गिराव किया, कोर कमांडर का घर जलाया, GHQ में घुसे। तो ये मामला सीरियस हो रहा था और शायद यही वजह है कि अब PTI के लोग संजीदगी से सोचेंगे तहरीक इंसाफ में रहने का मतलब ये होगा कि 4 साल के लिए वो सियासत से नाअहल। अब देखना यह है कि असद उमर और ख्वाजा जो शाह महमूद कुरैशी हैं, जो बड़े स्टालवर्ट्स हैं अब जो PTI में अभी तक रह गए हैं बज़ाहिर,
تو وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں اپنے رہائی کے بعد. اسد عمر کی ضمانت منظور ہوگی ہے، وہ باہر آئیں گے، دیکھیں وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں. مگر جو دوسرے سیاستدان ہیں، خاص طور پہ فواد چودھری جیسے زیرک سیاستدان جو قانون دان بھی ہیں، وہ یہ اچھی طرح جانتے تھے کہ اگر پی ٹی آئی پہ پابندی لگتی ہے تو 4 سال پھر سیاست نہیں کر سکتے. تو بظاہر انہوں نے یہ شو کیا کہ میں نہ صرف پارٹی چھوڑ رہا ہوں بلکہ سیاست بھی چھوڑ رہا ہوں، یہ شو کرنے کے لیے کہ مجھے 4 سال کی نااہلی کا کوئی خوف نہیں ہے کیونکہ میں تو سیاست بھی چھوڑ رہا ہوں. حالانکہ بعد میں سیاست میں واپس آنے کے لیے کون اجازت مانگتا ہے. تو بظاہر یہ قانونی سنگین نتائج سے بچنے کے لیے بہت سے پی ٹی آئی کے سیاستدان جو ہیں اب وہ پی ٹی آئی کو چھوڑنے پر مجبور ہوں گے. ایک دوسرا واقعہ کہ عمران خان کو کیا ہوا کہ انہوں نے 10 رکنی کمیٹی بنا دی. عمران خان پہ کیا دباؤ تھا؟ عمران خان پہ آبویسلی یہ دباؤ تو تھا کہ وہ پی ٹی آئی پہ پابندی لگتی تو ان پہ بھی لگے گی، مگر بطور لیڈر وہ پی ٹی آئی سے دستبردار تو نہیں ہو سکتے. انہوں نے اتنا ضرور کہا کہ میں فیصلہ سازی سے ہٹ جاتا ہوں، سائڈ پہ ہو جاتا ہوں. 10 رکنی کونسل جس کے نام ابھی تک وہ فائنل نہیں کر سکے اور وہ کل کریں گے، اور معلوم نہیں وہ 10 بندے کہاں سے لائیں گے اگر کل تک پارٹی میں اگر وہ رہے جو ان کے ذہن میں تو وہ سامنے آئیں گے. تو عمران خان اس انتہائی اعلان کرنے پہ کیوں مجبور ہوئے؟ وزیر ایک اور واقعہ ہوا. جی ہاں، سابق وفاقی وزیر فیصل واڈا کی طرف سے یہ بیان آیا یا دلوایا گیا کہ جنرل فیض حمید وہ مرکزی کردار تھے. 190 ملین پاؤنڈ کی جو رقم برطانیہ سے پاکستان آئی تھی اور وہ واپس پراپرٹی ٹائکون ملک ریاض کے بہاف پہ سپریم کورٹ میں جمع کرائی دی گئی. تو 190 ملین پاؤنڈ کے حوالے سے 60-70 ارب روپے کی جو رقم پاکستان آئی تھی وہ واپس ملک ریاض کے جو دی گئی، اس میں جنرل فیض کا بڑا اہم کردار تھا. اور یہ بھی فیصل واڈا نے الزام لگایا کہ جنرل فیض نے بیرسٹر شہزاد ملک جو کہ احتساب کے مشیر تھے عمران خان کے، ان کو ملک سے فرار ہونے میں بھی مدد دی. اور پھر یہ بھی کہا کہ جنرل فیض حمید کے ابھی تک جو اثاثوں کی معلومات ہیں وہ ہمیں صرف پاکستان کی حد تک ہیں، ان کے باہر بھی بڑے اثاثے ہیں. تو یہ ایک اشارہ تھا، یہ ایک دھمکی تھی فیصل واڈا کی نہیں، اسٹیبلشمنٹ کی جنرل فیض حمید کو. اور وہ دھمکی کیا تھی کہ اب جنرل فیض حمید کو عمران خان کو اپنی جگہ پہ پہنچانے کے لیے سیاسی طور پہ آؤٹ کرنے کے لیے کردار ادا کرنا ہوگا. اور میرے خیال میں جو معلومات اور جو واقعات جنرل فیض حمید کے ذریعے عمران خان کے دور میں ہوتے رہے، یا ایون عمران خان کے آنے سے پہلے جو پاناما کیس میں جنرل فیض حمید نے رول پلے کیا وزیر اعظم نواز شریف کو نائل کرانے میں، ان کے جو رابطے تھے سپریم کورٹ کے ججوں کے ساتھ، تو یہ ایک قسم کا اشارہ نہ صرف عمران خان کو ہے بلکہ سپریم کورٹ کو بھی ہے کہ جنرل فیض حمید جو ہیں وہ پھر بہت کچھ بتا دیں گے. ایک طرف پی ٹی آئی کے خلاف ریفرنس سپریم کورٹ میں بھیجنے کی خواجہ آصف نے بات کی ہے، دوسری طرف جنرل فیض حمید کو مجبور کر کے پردہ اسکرین پہ لایا جا رہا ہے. اور یہ میسج ہے عمران خان کے لیے بھی، کیونکہ جنرل فیض حمید کے پاس بہت کچھ ہوگا عمران خان کے بارے میں بھی، اور بہت کچھ ہوگا سپریم کورٹ کے کچھ ججوں کے بارے میں بھی. تو جنرل فیض حمید کا پردہ اسکرین پہ آنے کا مطلب یا ان کو لانے کا مطلب یہی ہے کہ جب پی ٹی آئی کے خلاف ریفرنس سپریم کورٹ جائے گا اور پھر ایویڈنسز بھی کافی ہوں گے تو سپریم کورٹ جو ہے وہ اس ریفرنس کو سنجیدگی سے لے. اور عمران خان کو بھی یہ پیغام ہوگا کہ اگر جنرل فیض حمید بول گئے تو پھر جو تھوڑی بہت عزت ہے پی ٹی آئی کی یا خان صاحب کی وہ بھی چلی جائے گی. تو بڑی ہی ایک منظم حکمت عملی کے تحت جو ہے پی ٹی آئی کو اب ایک ایسی صورتحال سے دوچار کر دیا گیا ہے جس صورتحال سے کسی زمانے میں پی ٹی آئی کی مخالف سیاسی جماعتیں ہوتی تھی اور عمران خان بڑھ چڑھ کے ان کو کارنر کرتے تھے، ان کو عوام میڈیا ٹرائل ان کا جس طرح کیا، اور جس طریقے سے 2018 میں وہ اقتدار میں آئے. تو جس اسٹیبلشمنٹ سے مل کے عمران خان جو ہیں وہ اقتدار میں آئے تھے، آج وہی اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو نہ صرف یہ کہ اقتدار سے کے درخت سے اتار رہی ہے بلکہ سیاست کے اس جنگل سے بھی باہر کرنے پر تلی ہے. یہ مکافات عمل کے ہیں، یا پھر جیسے فوج میں کہتے ہیں دفاع کا حق. دفاع کا حق تو ہر شخص کا ہوتا ہے، ایک سویلین کا بھی ہوتا ہے اگر آپ اس کے گھر پہ حملہ کریں. تو یہ جن گھروں پہ حملے ہوئے ہیں وہ تو مسلح افواج کے گھر تھے، تو دفاع کا حق تو ان کا بھی ہے. اور انہوں نے بھرپور انداز سے نہ صرف یہ کہ اب اپنے دفاع کا حق استعمال کرنا شروع کیا ہے بلکہ وہ اس کو منطقی انجام تک بھی پہنچانے کی کوشش کریں گے. مطیع اللہ جان، MJ TV سے اتنے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.